बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एक मरतबा फिर हाज़िर खिदमत हैं। बात तो अगरचे सियासत पे करनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे हर वक्त सियासत पे इतनी ज़्यादा बातें हो रही हैं, और ख़ास तौर पर जो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया है, जिसको आप कौमी मीडिया कह सकते हैं, फिर इलाकाई मीडिया है, फिर सोशल मीडिया है। इन दिनों अगर आप देखें तो हर जगह पे सियासत छाई हुई है। इमरान ख़ान साहब की गिरफ़्तारी से लेके फिर जो कुछ 9 और 10 मई को हुआ, उन तमाम वाक़यात या उन तमाम फ़सादात या उन तमाम नापसंदीदा हादसात, मुहर्रिकात इसके जो भी थे, इस पे बहुत सारी बातें हो रही हैं। लेकिन इस वक्त मसला जो है वो आम पाकिस्तानी का है, और इस सियासी गर्मा गर्मी में मुझे ये कहने दीजिएगा कि आम पाकिस्तानी किसी को दिखाई नहीं दे रहा। इस वक्त जो 3 फ़रीक हमें नज़र आते हैं, बल्कि अगर हम कहें कि 4 फ़रीक हमें नज़र आते हैं, इसमें आपको हुकूमत दिखाई देगी जिसमें PDM और इसकी इत्तेहादी जमातें शामिल हैं। इसके साथ फिर आपको PTI दिखाई देगी, PTI के साथ कुछ इत्तेहादी छोटी जमातें भी शामिल हैं। फिर इसके साथ आपको अदलिया दिखाई देगी जिसमें बहुत अहम केसेस की समाअत जारी है। साथ में इस्टेब्लिशमेंट भी बहुत मुतहरिक दिखाई देती है। और अगर मैं ये बात करूं कि मीडिया एक 5वां फ़रीक भी है, मीडिया भी नज़र आ रहा है हमें। बदकिस्मती से इस वक्त इन 5 का जो फोकस है वो आम आदमी नहीं है। इस वक्त जो आम आदमी के बड़े मसाइल हैं वो आज इनमें से किसी के भी निगाह के सामने नहीं हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम अपने सूबे की बात करें तो मुझे कहने दीजिए कि रमज़ान के बाद पंजाब की तरफ से एक मरतबा फिर बदस्तूर, जिस तरह हमारे साथ पंजाब ये करता आता है और करता रहा है, अचानक ही गंदम और आटे की सप्लाई हमारी बंद कर दी गई। और इस पे नाज़रीन इतनी सख्ती हुई कि जो ख़बरें सामने आई उसके मुताबिक चेक पोस्ट लगाए गए थे, और तो और जो पास्को से ख़रीदारी की गई थी हमारी गवर्नमेंट ने, हमारी सूबाई हुकूमत ने, उसके भरे हुए ट्रक और ट्रालर भी रोक दिए गए थे। और जब मामला बहुत ज़्यादा संगीन सूरत इख्तियार करने लगा तो यहाँ से वज़ीर आला ने पंजाब के वज़ीर आला को एक ख़त लिख भेजा। लेकिन इस दौरान जो आटे और गंदम की कीमतों में बेतहाशा इजाफ़ा हुआ और पेशावर में रोटी 30 से 50 रुपए तक की बिकने लगी, और गंदम ये आटे का थैला 3000 से 4000 तक, 4500 तक भी उसकी कीमत पहुंच गई थी। तो इस दौरान हमारे सूबे की सियासी क़यादत इंतहाई अफसोसनाक तरीके से खामोश रही। इस वक्त अगर हम बात करें सूबाई हुकूमत की तो निगरान सूबाई हुकूमत में अवामी नेशनल पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, और साथ में इनके एक और कौमी वतन पार्टी भी शामिल हैं। यानी सिवाय जमात इस्लामी और PTI की बाकी सारी जमातें सूबाई हुकूमत का हिस्सा हैं, और इनमें से बाज़ जमातें मरकज़ी हुकूमत में भी शामिल हैं। लेकिन जो 1 महीने का गंदम और आटे का बहरान गुज़रा तो रिकॉर्ड पे आप मुझे दिखा सकते हैं कि किसी एक भी सियासी जमात की मकामी सूबाई क़यादत की तरफ से इस सूरत हाल पर ना तो तशवीश का इज़हार किया गया, ना ही जुलूस निकाला गया, ना ही कोई धरना दिया गया। यही हाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी रहा, जिसका तमाम तर जो फोकस था, जो उसका मरकज़ी निगाह था, वो इमरान ख़ान की ज़ात रही, उनकी गिरफ़्तारी और रिहाई के मामलात रहे। तो सूबे की तमाम अहम सियासी क़यादत ने इस अहम इशू को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किए रखा। ये है वो आम आदमी का मसला जिससे सरफ़ नज़र किया गया। नाज़रीन, इसके बाद पेशावर शहर की अगर बात करें तो इस वक्त बिजली की लोड शेडिंग बदतरीन सूरत इख्तियार कर चुकी है। बिजली महंगी भी होती जा रही है और साथ में अब नायाब भी होती जा रही है। बाज़ इलाकों में अगर देखें तो 10 से 18 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है पेशावर के इलाकों में। और हमारा सूबा जो सस्ती तरीन पन बिजली पैदा कर रहा है, कभी इस पे भी इंशाअल्लाह अगले कुछ दिनों में प्रोग्राम करेंगे, तो हमारा सूबा अपनी ही सस्ती तरीन पन बिजली से महरूम चला आ रहा है। बिजली की लोड शेडिंग आज ना तो PTI का मसला है, ना ही 2 दर्जनी जो इत्तेहाद है PDM और उसकी इत्तेहादी जमातें, ना उसका मसला है। ज़ाहिर है लीडरशिप को तो जनरेटर की सूरत मुयस्सर है, वो तो ठंडे ठार कमरों में आराम से सुकून से रह रहे हैं।
یا مری چلے جائیں گے یا کہیں اور چلے جائیں گے. جو عام پاکستانی ہے، جو عام شہری ہے، وہ ہی رول رہا ہے. پھر آگے بڑھتے ہیں تو پہلی مرتبہ موسم گرما میں سوئی گیس بھی نہیں ہے. اگر میں پشاور کی بات کروں، میں اپنے گھر کی بات کروں، اپنے علاقے کی بات کروں، تو سوئی گیس نے تو عید الفطر کے بعد بالکل ہی جواب دے دیا ہے. اب شہری بھاڑ میں جائیں، روئیں، چلائیں، پیٹیں، کسی کو کیا غرض؟ ان کو تو اپنی سیاست سے غرض ہے. کسی لیڈر نے اس مسئلے کو نہیں اٹھایا، چاہے وہ قوم پرست جماعت ہو، وہ جمہوریت پسند جماعت ہو، وہ ترقی پسند جماعت ہو، چاہے وہ کوئی مذہبی قوت ہو. دھرنے دیے جائیں گے سیاسی مقاصد کے لیے، جلوس نکالے جائیں گے ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے، لیکن جو میرے جیسے، جو آپ جیسے آدمی کے مسائل ہیں، اس حوالے سے نہ ہم نے کوئی دھرنا دیکھا، نہ ہم نے کوئی جلوس دیکھا، نہ ہم نے کوئی جلسہ دیکھا، نہ ہم نے کوئی اجتماع دیکھا، نہ ہم نے کوئی ہڑتال دیکھی. اور میں بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں کہ سیاسی قیادت اس کی برابر کی ذمہ داری ہے، جس میں پی ٹی آئی، جے یو آئی، اے این پی، پیپلز پارٹی، نون لیگ، کیو ڈبلیو پی سب شامل ہیں. ساتھ میں میڈیا نے بھی اس مسئلے کو مکمل نظر انداز کیا ہوا ہے. جب سے سیاست کی گرما گرمی شروع ہوئی ہے، ہمیں کوئی نہیں بتاتا کہ آج نرخ اتنے بڑھ گئے ہیں اور آج فلاں چیز کتنی قلت آ گئی ہے. بس ہر جگہ سیاست چھائی ہوئی ہے. عدالت کو کوئی سو موٹو ہمیں اس مسئلے پہ نظر نہیں آتا کہ پوچھا جائے کہ بھئی یہ انتظامیہ کہاں ہے؟ یہ لوگ جو جن کے روزگار نہیں ہیں، جن کی دہاڑیاں ختم ہو گئی ہیں، وہ کیسے اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ جو آج شرپسندوں کی گرفتاری پہ اتنی متحرک ہے اور اتنے غصے میں ہے، اس نے بھی کبھی حکمرانوں پہ یہ زور نہیں دیا کہ جو عام پاکستانی ہے، جو وطن سے محبت کرتا ہے، اس کا یہ مسئلہ تو حل کرو. ناظرین، یہ وہ عام پاکستانی کی فریاد ہے جو آج نہ میڈیا کو نظر آتی ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ کو نظر آتی ہے، نہ عدلیہ کو نظر آتی ہے، نہ حکومت کو، نہ ہی اپوزیشن کو. تو پھر کیسے ایسے میں اداروں پر، ایسے میں سیاست پر، ایسے میں سسٹم پر، ایسے میں پارلیمنٹ پر عوام کا اعتماد تو متزلزل ہوگا. اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ سسٹم چلتا رہے، اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ پارلیمانی نظام مستحکم ہو، تو پھر اداروں کو نچلی لیول پر عام شہری کے لیے اقدامات اٹھانا ہوں گے، ورنہ اس وقت یہ جو جتنی سیاسی گرما گرمی جاری ہے، اس کا فائدہ تو نہیں ہوگا، اس کا ہمیں نقصان ہی ملے گا. عام آدمی اور زیادہ متاثر ہوگا. خدا کے لیے عام آدمی کو اپنا فوکس بنائیے، عام آدمی کو توجہ دیجیے، عام آدمی کی بات سنیے، عام آدمی کا مسئلہ حل کیجیے، ورنہ یہ آپ کی سیاست، یہ ہمارا میڈیا، یہ کسی کام کا نہیں رہے گا. اور وہ وقت ہے کہ پھر تاج بھی اچھالے جائیں گے اور تخت بھی گرائے جائیں گے، فیض صاحب نے جس طرح کہا تھا. تو اس صورتحال سے ہم سب کو بچنا چاہیے. ایک ہی راستہ ہے، عام آدمی کے مسائل حل کیجیے. خدا را. بہت شکریہ ناظرین. ایک دو دنوں میں پھر حاضر ہوں گے. صوبے کے حوالے سے، خاص طور پر پن بجلی کے حوالے سے کچھ ضروری باتیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بہت شکریہ. خدا حافظ.